अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर के साथ साथ में खुश आमदीद। मैं हूँ वदा शुजा। आज जुमेरात का रोज है, शामिल करेंगे बहुत सी अहम खबरें। सियासी मंजरनामे में क्या हलचल नजर आ रही है उसके हवाले से भी उसको भी जेर बहस बनाएंगे। सिफारती महाज पर पाकिस्तान एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है। प्रोग्राम का आगाज इस मौजू से करेंगे, लेकिन उससे पहले कायद आजम का एक फरमान प्रोग्राम में शामिल करूंगी जो कि उन्होंने नौजवानों के नाम दिया। आपने फरमाया कि आप तालीम पर भरपूर ध्यान दें, अपने आप को अमल के लिए तैयार करें, यह आपका पहला फरीजा है। आपकी तालीम का एक हिस्सा ये भी है कि आप दौरे हाजिर की सियासत का मुताला करें और ये देखें कि आपके गिर्द दुनिया में क्या हो रहा है। हमारी कौम के लिए तालीम मौत और जिंदगी का मसला है, तो आज भी नौजवानों को तालीम पर तवज्जो देने की जरूरत है और गैर जरूरी सरगर्मियों से ज्यादा हटकर तालीम पर और अपना फ्यूचर बनाने के हवाले से सीरियसनेस की जरूरत बहुत ज्यादा है। तो नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज करेंगे। अपने पैनल जो हमारे पास मौजूद है उनका इंट्रोडक्शन मैं आपसे करा दूं। सबसे पहले तशरीफ रखते हैं आगा इकरार हारून साहब, इनके साथ तशरीफ रखते हैं जफर महमूद शेख साहब और इनके साथ तशरीफ फरमा है शहजाद अंदर फारूकी साहब। कार्टून से हमारे साथ मौजूद है मजर शहजाद साहब। तो नाज़रीन, ये तो है हमारा पैनल। आपको सबसे पहले बताऊंगी कि सिफारती महाज पर पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी फतह, पाकिस्तान की कामयाबी। गुज़िश्ता रोज हमने आपको बताया था कि अमेरिका ने मजहबी आज़ादी की खिलाफ वर्जियों के हवाले से पाकिस्तान का नाम ब्लैक लिस्ट में शामिल कर दिया है और पाकिस्तान ने यह फैसला किया था कि भरपूर एहतजाज किया जाएगा और पाकिस्तान के एहतजाज के सामने अमेरिका ने घुटने टेक दिए हैं और पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट से इस्तिस्ना दे दिया है। पाकिस्तान को अपनी अक़लियतों से मुतालिक किसी लेक्चर की जरूरत नहीं है। दफ्तर खारजा से जारी बयान में कहा गया, अमेरिका इस्लाम फोबिया का शिकार है, पहले उसको दुरुस्त करे। जबकि अमेरिकी सिफारत खाने की जानिब से जवाब आया कि पाबंदियां हटाना जो है वो अमेरिका के मफाद में है पाकिस्तान पर। दूसरा हमारा मौजूद नाज़रीन गैस बहरान के हवाले से। गुज़िश्ता रोज आपने देखा होगा कि वज़ीर आज़म ने कहा मीटिंग बुलाई, उन्होंने इस हवाले से भरपूर तवज्जो का इजहार किया और उन्होंने कमेटी तश्कील देकर 72 घंटों में रिपोर्ट तलब की है कि गैस की किल्लत मसनूई है या ये किसी गफलत का नतीजा है या ये कुदरती तौर पर कमी का शिकार है। सार्फिन को गैस फराहमी मजबूत बनाई जाए, वज़ीर आज़म ने हिदायत जारी की है। जबकि सुई सदर नॉर्दर्न के एमडीज के खिलाफ तहकीकात के अहकाम भी जारी कर दिए गए हैं। तीसरा हमारा मौजूद नाज़रीन चीफ जस्टिस साहब, उन्होंने थर का दौरा किया। थर के अवाम की हालत इज़हार के हवाले से भी उन्होंने इज़हार ख्याल किया और साथ जब उन्होंने वहां पर मौजूद अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड का मुआयना किया तो उसकी हालत बहुत खराब थी, वहां पर अद्वियात न होने के बराबर थी। उन्होंने सिंध हुकूमत को हिदायत की है कि मामलात को बेहतर करे। चौथा हमारा मौजूद नाज़रीन, आपको पता है कि ख्वाजा साद रफीक और सलमान रफीक जो उनके भाई हैं, दोनों नैब की जानिब से गिरफ्तारी उनकी अमल में आई और उसके बाद से नून लीग की जानिब से हमने आपको बताया था कि परेशानी का शिकार नजर आती है पूरी पार्टी, क्योंकि हमजा शहबाज को बाहर जाने से रोक दिया गया, मरीम औरंगजेब के हवाले से तहकीकात शुरू हो गई हैं। तो अब नून लीग ने ये मुतालबा किया है कि जब तक साद रफीक साहब के प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी नहीं होते हैं तब तक जो है हम ऐवान को चलने नहीं देंगे। जबकि वजीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि अपोजिशन चाहती है कि कोई उनसे हिसाब न मांगे और ये हिसाब मांगने की वजह से इस तरह से रिएक्ट कर रहे हैं। पांचवा मौजूद नाज़रीन फाटा के हवाले से डेवलपमेंट का जायजा लेंगे। अभी तक की सूरत हाल क्या है? फाटा सेक्रेटेरिएट खत्म कर दिया गया है, आइंदा साल सूबाई और बल्दियाती इंतखाबात का ऐलान भी हो गया है और जिलाई सतह पर भर्तियों के लिए पॉलिसी तश्कील दी जाएगी फाटा के हवाले से। तो नाज़रीन, ये है हमारे आज के मौज़ूआत। पहली खबर का इंतखाब हमने किया है रुज़नामा नवाए वक्त से। खबर है जी कि कोई अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ का दर्स न दे, ये पाकिस्तान ने कहा है। सीनियर अमरीकी हुकाम को तलब करके एहतजाज, पाबंदियां नहीं लगी, ये कहना है अमरीका का। अमरीका अपने मुल्क में बढ़ते हुए इस्लाम फोबिया की वजूहात तलाश करे, ऐसे फैसलों से वाज़े इम्तियाज जाहिर होता है। आगे इकरार हारून साहब, बहुत बड़ी डेवलपमेंट, पाकिस्तान ने एक स्टैंड फिर से लिया और इसमें कामयाबी हासिल की, क्या कहेंगे? देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं अपना अप्रिशिएट करता हूँ और कांग्रेचुलेशन देता हूँ हमारे फॉरेन ऑफिस को, जिन्होंने टाइमली इसको रिवर्ट किया, टाइमली पोजीशन ली। और इस सारी सिचुएशन से एक चीज हमें और भी बढ़ता नजर आती है, अगर हम उसको ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में देखें, हमें एक दफा फिर पेंटागन, स्टेट डिपार्टमेंट और व्हाइट हाउस के दरमियान आपस में एक आप समझे कि एक फासले नजर आते हैं। हमें वो एक सिंक नजर नहीं आती है, एक अलाइनमेंट नजर नहीं आती है इनमें कि पेंटागन की कुछ और राय होती है पाकिस्तान के बारे में, स्टेट डिपार्टमेंट कुछ और कह रहा होता है, ट्रंप साहब बैठे बैठे ट्वीट और कर रहे होते हैं। ये मैंने यानी कि पहले कभी इस तरह इसमें आप कह सकते हैं कि अमेरिकन सियासत में इतने ज्यादा आप कॉन्ट्रडिक्शंस पहले मैंने कभी नहीं देखी है जो कि ट्रंप साहब के आने के बाद हमें नजर आती है और अब ये बढ़ती जा रही है और ये बड़ी सेंसिटिव इश्यूज के ऊपर कॉन्ट्रडिक्शंस हमें नजर आती है कि आपने पाकिस्तान को
پہلے بلیک لسٹ کیا اور پھر آپ کو احساس ہوا کہ نہیں یہ تو آپ نے غلط کیا ہے, اس کا تو پریشر بہت آئے گا, افغانستان کے معاملات بہت خراب ہوئے ہوئے ہیں, اس میں پاکستان کی ضرورت ہے. ایک طرف جو پینٹاگون جو ہے وہ چاہتا ہے کہ پاکستان کا کردار ادا کرے افغانستان میں, اور کس طریقے سے امریکن فوج عزت اور احترام سے نکل آئے افغانستان سے, جو مجھے ویسے نکلتی نظر نہیں آتی ہے. ٹھیک ہو گیا. پینٹاگون سارا اس پہ کام کر رہا ہوتا ہے چپ کر کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ, جس کے اندر بہت آپ لسٹ نکال کے دیکھیں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی. بلکہ میں آپ کے پروگرام کی وساطت سے جو اپنا ہمارے دیکھنے والے اور سننے والے ہیں ان کو بھی کہوں گا کہ ذرا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی جو آفیشلز ہیں ان کے اوپر ایک ریسرچ کریں پاکستانی اسٹوڈنٹس, کہ اس میں کتنے % انڈینز جو ہیں وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ لابنگ کے لیے موجود ہیں آلریڈی وہاں پر. لابنگ کے علاوہ ورنہ لابنگ تو ایک ہوتی ہے نا کہ آپ ایک لابنگ فرم بناتے ہیں, آپ سینیٹر سے لابنگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے اندر کتنے زیادہ انڈینز بیٹھے ہوئے ہیں ان کی ایک لسٹ نکال کے دیکھیں, آپ حیران ہو جائیں گے. چھوٹے سے چھوٹے لیول ریسرچر سے لے کر جو تھنک ٹینک لیول تک ان کے ہیں اور ڈیسیژن میکرز تک وہاں تک. یہ نکی علی کیا ہے, شی از بیسکلی ایک انڈین یعنی سکھ ہے. تو یہاں پہ اندازہ لگا لیں کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے اندر بیٹھ کے انڈیا اپنا کھیل کھیل رہا ہوتا ہے, پینٹاگون کو بعد میں ساتھ ہوتا ہے کہ یار یہ تو غلط ہو گیا. اتنی زیادہ کیوٹک سچویشن میں نے اس سے پہلے کبھی بھی امریکن فورن افیئرز میں اور امریکن پالیسیز میں نہیں دیکھی ہے. بالکل صحیح ہو گیا. ظفر محمود شیخ صاحب, اب امریکی سفارت خانے نے یہ جواب دیا ہے کہ پابندیاں ہٹانا جو ہے وہ امریکہ کے اپنے مفاد میں ہے. تو یہ اس سے پہلے کیا تھا؟ پہلے واچ لسٹ میں ڈالنا, پھر بلیک لسٹ میں ڈالنا, کیا صرف یہ وقتی طور پر ایک دباؤ بڑھانے کی سازش تھی جس میں وہ ناکام ہو گئے تو انہوں نے کہا کہ نہیں ہم تو یہ ایسا کر ہی نہیں رہے اور آپ کا نام ہم نے نکال دیا؟ کیا کہیں گے؟ کہ میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ, ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا. ورنہ یہ آغا صاحب نے جتنی ویسے خوبصورت بات کر دی, انہوں نے دریا کو کوزے میں بند کر دیا, اس کے بعد کچھ کہنے کی گنجائش بالکل باقی نہیں بچی. لیکن اس کے باوجود مجھے کچھ کہنا تو ہے, اور وہ یہ ہے کہ امریکن ڈیسپریشن صاف نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے. اور وہ ڈیسپریشن جو ہے وہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ ڈیسپریشن ہے کیوں. کیونکہ وہ افغانستان میں اپنے تضادات کی وجہ سے پھنس گئے بہت بری طرح. اس میں جیسے آغا صاحب نے کہا کہ اس میں سے پینٹاگون نکلنا چاہتا ہے, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کچھ اور چاہتا ہے, وہ اپنی جو ریجنل انفلوئنس ہے اس کو مزید آگے بڑھانا چاہتا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ ہم نے اتنے پیسے خرچ کیے, اتنے عرصے جنگ لڑی اور اتنا ہم نے ایک پوری دنیا میں ہوا کریٹ کیا, نیٹو کے اتنے ممالک کو ہم گھسیٹ کے وہاں لے گئے, لڑائی کروائی, بندے بھی مروائے, تو ہم نے حاصل کیا کیا؟ تو ہم جب اگلے اسٹیپ پہ جا رہے ہوں گے تو ہم دنیا کو کیا بتائیں گے کہ ہم نے یہ ساری جو 20 سال تک 2 دہائیوں تک لڑائی لڑی تھی, یہ کیوں لڑی تھی, اس کا جواز کیا تھا؟ بالکل اسی طرح جیسے عراق کی لڑائی کا اور ایران کے ساتھ ٹسل کا, وہ آج تک اپنے عوام کو کیا کسی کو بھی جواب نہیں دے پائے ہیں. تو یہ ان کی جو ناکامیوں کی فہرست میں ایک اور فہرست کا اضافہ ہے. اب ان کا یہ خیال ابھی بھی موجود ہے کہ پاکستان کو قربانی کا بکرا بنائیں, پاکستان کو دبائیں, اور نہ صرف یہ کہ اس کرائسس کے کنکلوژن میں اپنے لیے کوئی جگہ پیدا کر سکیں بلکہ ساتھ ہی سارا وبال پاکستان کے گردن پہ ڈال سکیں. ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا. بات یہ ہے کہ پاکستان سے وہ چاہتے کیا ہیں؟ وہ پاکستان کو اسی طرح ایک اپنی سبارڈینیٹ اسٹیٹ کے طور پہ دیکھنا چاہتے ہیں جیسے کبھی ماضی میں رہی تھی بدقسمتی سے. لیکن اب وقت بدل چکا ہے. ورنہ وہ امریکن سارے تھنک ٹینک, سارے جو سوچ سمجھ والے ادارے ہیں, وہ یہ ابھی تک سمجھنے کو تیار ہی نہیں ہے کہ پاکستان اب وہ پاکستان نہیں رہا. یہ بالکل نیا ملک ہے. اس کی سوورینٹی کے ڈیسیجنز پاکستان کے اندر ہوتے ہیں, پاکستان سے باہر نہیں ہوتے. کوئی غیر اسلامی بھی یا اسلامی ملک بھی ہمارے ڈیسیجن نہیں کرے گا, ہم اپنے ڈیسیجن خود کریں گے. ہمارے سارے ادارے مل کے مشترکہ ڈیسیجن کرتے ہیں جس میں اونرشپ ہوتی ہے اسٹیٹ کی. تو اب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ماضی کی طرح وہ ابھی بھی تھوڑا سا ہمیں گرل کر کے ہمارے کان مروڑ کے فیصلے کروا سکتے ہیں. ایسا ممکن نہیں ہے. ہم افغانستان کے معاملے میں ان کی مدد کرنے کو تیار ہیں, لیکن اس طرح بالکل نہیں ہوگی. بالکل صحیح ہو گیا. شہزاد انور فاروقی صاحب, وقت بدل گیا ہے. پاکستان ایک وقت میں ڈکٹیشن امریکہ سے لیا کرتا تھا, ہم نے اپنے فوجی اڈے, ہوائی اڈے ان کے حوالے کیے, لیکن آج ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری غلطیاں تھیں. ایسا پاکستان کو نہیں کرنا چاہیے تھا اور یہ غیر ضروری جنگ میں ہم نے اپنے آپ کو دھکیل دیا تھا. لیکن آج کیونکہ ہم اپنی غلطیوں کو خود ادراک کر کے ان کا اپنی ایک اسٹرانگ پوزیشن پر آ چکے ہیں. پہلے FATF کا معاملہ ہوا, IMF کی جانب سے سخت شرائط کا معاملہ ہوا, اب یہ جو مذہبی آزادیوں کے حوالے سے بلیک لسٹ میں شامل ہونا, ہر طرف سے امریکہ وار کرنے کی کوشش کرتا ہے اور پاکستان اس کو کاؤنٹر کرتا ہے. کیا اب ہمیں نیکسٹ کسی وار کے لیے بھی تیار رہنے کی ضرورت ہے امریکہ کی جانب سے؟ انگنت درود و سلام نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر.
اچھا بردا، جو آپ نے ماضی کا حوالہ دیا پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کا، تو آپ نے بڑی خوبصورت بات کی اور میرے دونوں دوستوں نے، آج میں ان دونوں سے اتفاق کرنے پر مجبور ہوں، کیونکہ معاملہ ایسا ہے کہ جہاں پہ وطن کی سالمیت کی بات ہوتی ہے تو اس پہ جو آپ کو سچ بات ہے اور جو حق بات ہے وہ آپ کو کہنی چاہیے. بات صرف اتنی ہے کہ آج تک ہم اس بات کا ادراک کرنے سے قاصر رہے کہ ملکوں کے درمیان جو دوستی ہے وہ افراد کے درمیان دوستی کی طرح نہیں ہوتی. ملکوں کی جو دوستی ہے وہ آپ کے اپنے ریاست کے مفادات کے تابع ہوا کرتی ہے، اور آپ کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ ٹھیک ہے کہ امریکہ یہ کہہ رہا ہے، یہ ٹھیک ہے کہ چین یہ کہہ رہا ہے، یہ ٹھیک ہے کہ ایران یہ کہہ رہا ہے، لیکن کیا یہ پاکستان کو سوٹ کرتی ہے اور اس میں پاکستان کا کیا اس میں مفاد ہے، اس میں کیا پاکستان کو ملے گا. تو یہ بات ماضی میں ہم نے شاید اس کو نظر انداز کیے رکھا، جس کی وجہ سے آج ہم یہاں کھڑے ہیں اور اس امر کی تعریف کرنے پر مجبور ہوئے ہیں کہ آج جی اپنے فیصلے ہم خود کر رہے ہیں. میرے خیال میں شاید یہ فیصلے بھی کسی حد تک تاریخ کے جبر کی وجہ سے ہم کر رہے ہیں. ایک سٹیج بہرحال ایسی آتی ہے جب آپ کو یہ آپ کی غلطیاں جو ہیں وہ آپ کو محسوس ہونے لگتی ہیں اور آپ کریکشن کے عمل کی طرف بڑھتے ہیں. صدر ٹرمپ کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ وہ ماضی کی جتنی بھی ایڈمنسٹریشنز رہی ہیں، خواہ وہ ریپبلکنز ہوں یا ڈیموکریٹس ہوں، ان میں سے کبھی کسی نے یہ نہیں کہا تھا کہ جس طرح سے ٹرمپ نے یہ آ کے کہا بباغ دہل کہ ہم پاکستان پر پریشر بڑھائیں گے. یہ ٹرمپ آن ریکارڈ اس نے خود یہ کہا ہوا ہے کہ میں پاکستان پر دباؤ بڑھاؤں گا. تو مجھے تو اس سے کوئی خیر کی توقع ہے نہیں. اب معاملہ صرف یہی تھا کہ کیا پاکستان کے حکام اور وہ لوگ جو کہ سلطنت اور ریاست کے امور پر جن کی پہنچ ہے، کیا وہ اس سارے معاملے کو سمجھ کر پاکستان کے لیے اس میں سے کچھ نکال سکتے ہیں. تو یقیناً اب پاکستان نے اپنی بارگین پوزیشن بہتر کی ہے، جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ کل انہوں نے کہا ہاں جی ہم نے اس کو لسٹ میں تو ڈالا ہے، لیکن اس کی وجہ سے معاشی پابندیاں آپ پر نہیں لگیں گی کیونکہ اس میں امریکہ کا فائدہ ہے. تو بات ٹھیک ہے، امریکہ نے ہمیشہ سے اپنے فائدے کے لیے ہی سارا کام کیا ہے. لیکن معاملہ یہ بھی ہے نا کہ آپ اصولوں پہ چل رہے ہیں یا آپ اپنے مفادات کو دیکھتے ہوئے چل رہے ہیں. پھر یارڈ اسٹک تو ایک ہونی چاہیے. کون سے اصول؟ ماڈرن دنیا میں کوئی اصول نہیں ہوتا. یہاں پہ صرف اور صرف ریاست یا فرد کا مفاد جو ہے وہی یارڈ اسٹک ہوا کرتی ہے اور اسی کے تحت ہی معاملات طے کیا کرتے ہیں. یہ ایک کتابی بحث ضرور ہو سکتی ہے کہ اصولوں کی بات کرنی چاہیے یا اصول پہ یہ ہونا چاہیے، اس کا اصول سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ سیدھی سی بات ہے، امریکہ کو اس چیز سوٹ کرتی ہے، وہ کوشش کرے گا کہ ہمیں کسی نہ کسی طرح سے مجبور کر کے ایک ایسے کارنر میں دھکیل دے جہاں ہم اس کی مرضی کے مطابق ریئیکٹ کرنے پر تیار ہو جائیں. یہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ فوجی حکام جو ہے پینٹاگون اور جی ایچ کیو اس وقت کسی اور سمت بڑھ رہے ہیں اور ان کے درمیان بڑی مشکل سے افغانستان کے حوالے سے ایک تعاون کا راستہ کھلا ہے اور وہ آگے جا کے افغانستان کی سچویشن کو ریزالو کرنے کی جانب بڑھ رہے ہیں، جس میں اس طرح کے اقدامات جو ہیں وہ یقیناً پاکستان کو دور کرتے ہیں امریکہ سے. اور اس بات کا جیسے ہی ادراک ہوا اور جس طرح سے پاکستان کے دفتر خارجہ نے اس پہ سٹینڈ لیا، اس سے ان کو احساس ہوا کہ یہ معاملہ کہیں اور جا رہا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ سلالہ چیک پوسٹ کے علاوہ ہم نے کبھی بھی کوئی سخت ایکشن ایسا نہیں لیا کہ جس سے انہیں لگے کہ ہم کسی بات پر اپنا ٹھوس موقف رکھتے ہیں. بالکل صحیح ہو گیا. آغا اقرار ہارون صاحب، امریکہ نہیں دیکھتا کہ فرانس میں حجاب لینے پر پابندی ہے، امریکہ نہیں دیکھتا کہ فلسطین میں کیا صورتحال ہے، امریکہ نہیں دیکھتا کہ کشمیریوں پر کیا مظالم ڈھائے جا رہے ہیں. امریکہ وہاں سے تو آنکھیں بند کر کے اگر صرف کچھ ممالک جن میں سعودیہ ہے، ایران ہے، پاکستان ہے، کچھ دیگر اور ممالک ہیں، ان کو تو ہانکتا ہے ایک چھڑی سے. تو کیا یہ دوہرا معیار دیگر ممالک بھی بولیں گے اس حوالے سے اور باہر نکلیں گے؟ نہیں، میرا نہیں خیال ہے نکلیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو نیٹو ہے وہ ایک سب سے اسٹرانگسٹ آپ کہہ سکیں ایک گروپ ہے جس میں ان کے مفادات ایک ہیں. نیٹو میں صرف ایک ملک مجھے ایسا لگتا ہے جس کے مفادات ان کانٹرڈکشن ود یورپ اور نارتھ امریکہ ہے، وہ ہے ترکی. اور آپ کو پتہ ہے ترکی کے بارے میں بھی امریکہ کی اور ای یو کی بڑی سخت اسٹیٹمنٹس آتی رہتی ہیں. جہاں تک بات ہے فرانس میں حجاب پہ پابندی ہے، وہ آپ دیکھیں یہ ایون اب نارتھ امریکہ میں دیکھ لیں، بچوں کو جیسے مسلمان بچوں کو ریپ کیا جاتا ہے اسکولز میں، وہ اس کی خبریں آپ پڑھتے ہوں گے. ایشو یہ نہیں ہے کہ سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے، ایشو یہ ہے کہ ہمیں فائدہ کس میں ہے. ٹھیک ہے، جتنی لنچنگ ہیومن لنچنگ جتنی انڈیا میں ہوئی ہے 2017 اور 18 میں، اس کی مثال ہمیں صرف وار ٹورن ایریا کے علاوہ کہیں نہیں ملتی ہے. صرف وار ایریاز میں ملتی ہے کہ انسانوں کو سڑکوں کے اوپر ذبح کیا گیا ہے اور ایک گائے کے چکروں میں ذبح کیا گیا. کہاں پہ آپ مجھے بتائیں کیا ریئیکشن آیا ای یو کی طرف سے یا امریکہ کی طرف سے؟ کوئی ریئیکشن نہیں آیا کیونکہ وہ ایک اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے.
बड़ी खूबसूरत बात की है फारूकी साहब ने, आपने उनसे पूछा असूलों की बात। वरना फॉरेन अफेयर्स में कोई असूल नहीं होते हैं। फॉरेन अफेयर में एक असूल होता है, योर कंट्री इज फर्स्ट। आपने अपनी कंट्री को प्रोटेक्ट करना है। ये बदकिस्मती कहिए, तारीख का एक स्याह पहलू कहिए कि बहुत सारे ममालिक ने कभी भी अपने आप को आम नहीं समझा, कभी वो मजहब के नाम पे खेले गए, ये खिलवाए गए, कभी ह्यूमैनिटी के नाम पे खिलवाए गए। लेकिन हमने ये देखा है दुनिया में हर मुल्क सिर्फ अपने आप को प्रोटेक्ट करता है। इवन नेटो के अंदर भी जब बात आती है, ठीक है, तो फ्रांस अपनी एक पोजीशन लेकर बैठा होता है, जर्मनी अपनी एक पोजीशन लेकर बैठा होता है, कोई कंप्रोमाइज नहीं किया जाता है। ये हम ही थे कि हमने 70 की दहाई में हर चीज कंप्रोमाइज कर दी, कभी मजहब के नाम पे, कभी दोस्ती के नाम पे, कभी इंसानियत के नाम पे, कभी इंसार और महाजरीन के नाम पे। ये हमने किया है और उसका नतीजा भी आपने देखा है कि हमारी 3 नस्लों ने भुगता है। 70,000 तो आप डॉक्यूमेंटेड कहते हैं ना, मेरे ख्याल में। अब तो हम इदराक कर रहे हैं ना माजी में क्या गलतियां हो गई, आइंदा उनको नहीं दोहराना। लेकिन बाद इदराक का फायदा भी तो देखिए ना, जैसे आपने इदराक करना शुरू किया है, दुनिया जो है वो आपकी अपने यानी कि अब आप और नजर से देखती है और आपकी पोजीशन और एक इज्जत बन गई है। देखना ये है कि ये हमने जो फॉरेन पॉलिसी आज अपनाई है, जिसका रिजल्ट आपको आज इसकी सक्सेस आपको नजर आना शुरू हुई है, हम इस पॉलिसी को कितनी देर तक ले सकते हैं इस पर। ठीक हो गया। और आपने कहा हमारे एनालिस्ट तीनों की ये राय थी कि फॉरेन अफेयर्स में कोई उसूल नहीं होते, हर मुल्क अपने मफाद को मद्देनजर रखते हुए फैसले करता है। और पाकिस्तान भी अब इस पोजीशन में आ चुका है कि पाकिस्तान भी अपने मुल्क की सॉवरेनिटी के लिए उसूलों पर अपने मुल्क के अवाम के मफाद में फैसले कर सके, उनके लिए स्टैंड ले सके। और ये दूसरी, तीसरी, चौथी दफा है कि जब पाकिस्तान ने अमेरिका के सामने स्टैंड लिया तो अमेरिका ने अपने घुटने टेक दिए हैं। दीगर मामलात में भी हमें इसी तरह स्टैंड लेने की जरूरत है। हमारी पॉलिसीज हमारे अपने मफाद में होनी चाहिए, ना कि हम किसी और के मफाद की जंग लड़ें। और ये फैसला भी हम कर चुके हैं। यहाँ पर वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक से वापस आएंगे और बात करेंगे गैस बहरान के हवाले से। क्या आप भूल गए? भूले नहीं, याद रखें, माहौल में पोलियो का वायरस मौजूद है। कहीं आपकी ये भूल बच्चों को उनके ख्वाब भूलने पर मजबूर न कर दे, जिंदगी भर के लिए माजूर न कर दे। पोलियो मुहिम जल्द खत्म हो रही है। अगर 5 साल से कम उम्र का कोई बच्चा भी रह गया है तो इसे पोलियो वैक्सीन के 2 कतरे लाजमी पिलवाएं। वेलकम बैक नाज़रीन। अगली खबर का इंतखाब हम कर रहे हैं द न्यूज से। खबर है जी कि इंक्वायरी ऑर्डर अगेंस्ट सुई गैस बॉसेस, बोथ कंपनी सप्लाइड फॉल्स इन्फॉर्मेशन अबाउट सप्लाई एंड डिमांड। जफर महमूद शेख साहब, गैस बहरान वज़ीर आज़म ने फौरी तौर पर एक्शन लिया और तहकीकात का हुक्म दे दिया है, कैसे देख रहे हैं मामले को? बताइए, 2 बड़ी अहम पहलू हैं इस मसले के। पहला पहलू तो ये है कि ये जो हमारी स्टेट मशीनरी है उसके फंक्शंस कैसे चल रहे हैं। मुझे ये लग रहा है, ये मेरी जाती राय है, आप में से जो हमारे साथी चाहें तो इत्तेफाक करें या इख्तलाफ करें, कि जो ब्यूरोक्रेसी है वो इस वक्त फुली फंक्शनल नहीं है, वो गवर्नमेंट के साथ कोऑपरेट नहीं कर रही। जो लाइन नई गवर्नमेंट ने उसे दी है वो उसके बिल्कुल अगेंस्ट जा रही है, और जब तक उनके सर पे डंडे का वार न किया जाए वो परफॉर्मेंस के लिए तैयार ही नहीं है। सुई सिदरन और सुई नॉर्दर्न के पूरे इंस्टीट्यूशन के उसमें हमने देखा कि सर्दियां आते ही पूरे पाकिस्तान में एक अजीब हंगामा खेज सी सूरत हाल पैदा हो गई। घरों में चूल्हे नहीं जल रहे, लोग मुजाहरे कर रहे हैं, इंडस्ट्रीज बंद हो गई, ठीक है। लेकिन ये वो अफसरान है, इनके कानों पे जूं नहीं रिग रही। क्या हो गया पाकिस्तान में? अचानक गैस खत्म हो गई क्या? वो कैसे खत्म हो गई? जो आती थी वो कहाँ चली गई? और आपने स्टेट के जो इदारे हैं, रियासत के हैं, वजीर हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको आपने गलत इंफॉर्मेशन क्यों दी और कैसे दी, और गलत इंफॉर्मेशन की बेस पे गलत फैसले क्यों किए? महज ये कह देने से जान अब नहीं छूट सकती कि जनाब आप जो इंडस्ट्रीज को गैस देते हैं वो उनके लिए ये एग्रीमेंट होता है कि 8 महीने की गैस है और अगले 4 महीने में हो सकता है हम आपको गैस न दें। महज ये कह के जान नहीं छुड़ाई जा सकती। वरना
लोगों के घरों के चूल्हे बंद हो गए, लोग खाना पकाने से आजिज आ गए, ठीक है। अच्छा, जो दूसरा पहलू है उसका, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि प्राइम मिनिस्टर ने उसका नोटिस लिया है। पहली बात तो ये है कि प्राइम मिनिस्टर एक ऐसा वजीर आजम है जिसको हर चीज की खबर है। मैं बार बार कहता रहा हूं कि माशरे में, मोहल्ले गली में जो गुफ्तगू हो रही होती है, जिन मसाइल पे लोग बहस कर रहे होते हैं, तल्ख नवाई हो रही होती है, वो सब उनके कान तक पहुंचती है। उन्होंने ऐसा मैकेनिज्म बनाया है, उनकी पार्टी से लेकर, उनके वर्कर से लेकर, वो उनको इन्फॉर्मेशन दे रहे होते हैं, वो कोशिश करते हैं कि हर चीज का नोटिस लें। अच्छा, इस इशू पे उन्होंने थोड़ी सी नरमी दिखाई, वो ये कि बराह रास्त उन्होंने कमांड चेंज नहीं की, दोनों एमडीज को उन्होंने चेंज नहीं किया, बल्कि इंक्वायरी का हुक्म दिया कि पता चले एक्चुअली हुआ क्या है वर्दा। अच्छा, अब देखिए, कल नोटिस दिया है और 2 हफ्तों के बाद आज सुबह मैं गर्म पानी से वुजू करके आया हूँ। गैस थी नहीं तो अचानक कैसे आ गई? वज़ीर आज़म ने नोटिस दिया और सुबह गैस आनी शुरू हो गई। कल मेरी बेटी की सालगिरह थी तो हम दूसरे मोहल्ले में जाके खाना पका के लाए। बता, ये आम आदमी के मसाइल हैं। बिल्कुल सही हो गया। फारूकी साहब, हुकूमत ने एक फैसला किया था कि सर्दियों में गैस की लोड शेडिंग नहीं होगी और हमने अपने प्रोग्राम में भी इस चीज को बड़ा अप्रिशिएट किया, लेकिन साथ ही साथ एक इस तरह की सिचुएशन डेवलप हो गई, घरों में गैस आना बंद हो गई, इंडस्ट्रीज को मिलना बंद हो गई। क्या आपको लगता है कि किसी सोची समझी साजिश के तहत ऐसा किया गया, क्योंकि हुकूमत कमिटमेंट कर चुकी हुई थी? अच्छा वर्दा, इसके 2 पहलू हैं। मैं गुजारिश ये करूंगा कि गैस के मामलात हों या पेट्रोल के मामलात हों, फर्नेस ऑयल के मामलात हों, इनमें माफियाज हैं। वो जो जब ये मौजूदा गवर्नमेंट आई थी, इसने कहा था कि जी यहाँ पे जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों में माफियाज ने कब्जा कर रखा है। तो ये माफिया उस वक्त का इंतजार करता है जब उसकी जरूरत अपनी पीक पे होती है। आप चीनी की मिसाल ले लें, आप फर्नेस ऑयल की ले लें, आप गैस की ले लें, जरूरियात जिंदगी की किसी और चीज की आप मिसाल ले लें, तो ये एक ऐसा मौका था कि जिसको आड़ बना के तो लोग मुनाफा कमाया करते हैं, पैसे बनाते हैं। ये वो माफिया है जो अपना सिलेंडर बेचता है, जो बाहर से गैस मंगवाता है और उसको स्टॉक किए रखता है। 1100 का सिलेंडर फिर आप सुनते हैं 1600 का हो गया, 1700 का हो गया। वो ऐसे नहीं होता, वो इसी तरह से होता है। लकड़ी भी इसी तरह से, उन इलाकों में जहाँ गैस नहीं जाती वहाँ लकड़ी महंगी हो जाती है। तो ये एक सोचे समझे मंसूबे के तहत किया जाता है। ये जो एमडी सुई सदरन है, सुई नादरन है और एमडी पीएसओ है, ये तीनों वो हजरात हैं इल्ला माशाल्लाह जिनकी तनख्वाहें जो हैं वो इतनी हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को पूछना पड़ गया कि आप मुझसे भी ज्यादा तनख्वाह लेते हैं, आप करते क्या है, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, आप किस काम के माहिर हैं। तो ये वो लोग हैं जो लाखों की तादाद में तो वो सैलरी लेते हैं। उसके बाद उन्होंने ऐसे इवेंट गढ़ रखे होते हैं जहां से उन्होंने दीगर जो माफियाज हैं और जो इस तरह के लोग हैं जो कि काम करते हैं, आपने बड़े बड़े टाइकोन्स के नाम सुन रखे होंगे जो कि गैस के काम में मुलविस हैं, जिनके गैस टर्मिनल हैं। तो वो लोग किस तरह करते हैं कि वो इस तरह के मौके से फायदा उठाते हुए प्रॉफिट कमाते हैं। दूसरा मौका ये था कि वो जो लोग शाहिद खाकान अब्बासी साहब आखिरी दौर में लगा के गए, ये जो एमडीज थे जिनके खिलाफ इंक्वायरी ऑर्डर हुई है, उनको हटाया नहीं गया था। और शेख साहब जिस ब्यूरोक्रेसी की बात कर रहे हैं, रिवायती ब्यूरोक्रेसी तो वो है जो एक सिविल स्ट्रक्चर से इम्तिहान के जरिए गुजर के आती है। मैं उनके बारे में बड़ी अच्छी राय रखता हूँ। मैं समझता हूँ कि जो ज्यादातर सरकारी मुलाजमीन है वो सरकारी वक्त के वो मुलाजिम हुआ करते हैं। उनके ज़हन में एक खास डिजाइन नहीं होता कि मैं मुस्लिम लीग नून का हूँ। वो सिर्फ ये होता है कि जब आप 18-19 ग्रेड के अफसर को 21-22 की पोस्ट दे देते हैं तो फिर उसका मुफाद लग जाता है, वो एक अलग बात है। लेकिन जो रूटीन के मामूल के आप ब्यूरोक्रेट हैं, वो तो सिर्फ उनका काम है हुकूमत वक्त को सर्व करना। लेकिन ये जो एमडीज वगैरह आप लगाते हैं ना मुख्तलिफ इदारों में, ये आम तौर पे आपके पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स हुआ करती हैं और वो लोग जो हैं वो किसी और मेरिट पे लगाए जाते हैं। तो इसमें आपका ये कहना कि इसमें कुछ साजिश, तो मुझे लगता है ये है कि इस दफा जो गैस की शॉर्टेज हुई है, देखिए कराची में ट्रांसपोर्ट बंद हो गई है, सनतें बंद हो गई हैं, यहाँ पे लोगों को घरों में वजू के लिए पानी नहीं मिल रहा। तो ये जानबूझ के एक क्राइसिस क्रिएट किया जा रहा है कि अभी एक नई हुकूमत आई है जिसको सिर्फ 100 दिन हुए हैं, तो उसके लिए मजीद मुश्किलात और उसका परसेप्शन जो है पब्लिक में वो खराब किया जाए। आगे हारून साहब, आपने इन दोनों की गुफ्तगू सुनी है, ब्यूरोक्रेसी के मसाइल को भी हाईलाइट किया गया। इसका एक पहलू ये भी है, महकमों के दरमियान में आपस में जो एक गैप हम देखते हैं, आपस में इंफॉर्मेशन शेयरिंग नहीं होती, मामलात बेहतर तरीके से मैनेज नहीं होते, इसका जाकर तमाम तर मलबा पड़ता है आवाम पर और आवाम भुगतते हैं। इस मामले के हवाले से पर्टिकुलरली आपकी राय जानना चाहूंगी। देखिए, हमने कुछ दिन पहले बात की थी कि काबीना का एक इजलास हुआ जो कि बहुत घंटे जारी रहा और उसमें आपको याद होगा कि हमने ये कमेंट किया था कि काबीना के इजलास जो इतना लंबा चला है, जिसमें सिर्फ 10 से 15 मिनट दिए गए थे हर एक
جو آپ کہہ سکتے ہیں منسٹری کو اپنی پریزنٹیشن دینے کی باقی کوشچن آ سکتے ہیں ان کو یعنی کہ کنٹیسٹ کیا جا رہا تھا انہوں نے جو پریزنٹیشن دی تھی. میں نے آپ کو یاد ہے یہ کہا تھا کہ یہ ایک اچھا فیچر ہے جو کہ ایک ٹرکل ڈاؤن کرے گا افیکٹ کو, اور بیوروکریٹ نیکسٹ ٹائم غلط انفارمیشن دیتے ہوئے 10 دفعہ سوچیں گے. ایگزیکٹلی یہ گیس کے معاملے میں اگر آپ خبر غور سے پڑھیں یہی ہوا ہے, کیونکہ بیوروکریٹ سے جب پہلے پریزنٹیشن دی, انفارمیشن دی گئی منسٹر صاحب کو, اور منسٹر صاحب نے پرائم منسٹر کو دی, انہوں نے کہا سب اچھا ہے اب بہتر کر رہے ہیں, سردیوں میں مینج کر لیں گے. اور یکدم ہم نے دیکھا کہ کرائسس آ گیا, یکدم نہیں آیا. شیخ صاحب اور میں ایک ہی محلے میں رہتے ہیں, ہم تو آپ کو یاد ہے 1 مہینے سے کہہ رہے ہیں کہ صبح ہمارے پاس گیس نہیں ہوتی. تو بات یہ ہے کہ 1 مہینہ گزر چکا ہوا تھا, اور اب وہ چیزیں اور انٹینسیفائی ہوتی جا رہی تھی. انہوں نے انفارمیشن جھوٹی دی تھی. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ سارے واقعے میں پہلی تو بات یہ ہے کہ جو منسٹر صاحب ہیں جو کہ ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں, ان کو اب چاہیے کہ وہ ان کو پہلے سامنے آنا چاہیے تھا انسٹیٹ کہ پرائم منسٹر صاحب کو سامنے آئے. فاروقی صاحب نے جو بات کی ہے وہ بہت ہی گہری بات کی ہے. جو آپ کا جو LPG مافیا ہے نا, یہ بہت ہی ایکٹیویٹ کرتا ہے اس سوئی نادرن گیس میں اور سدرن گیس کے اندر. انہیں پتا ہوتا ہے کہ ہم نے اتنا مال یعنی کہ ڈمپ کیا, اس کو اسٹور کہتے ہیں, اسٹوریج کی ہوتی ہے. انہیں پتا ہوتا ہے کہ کس دن کتنی گیس آئے گی اور کس دن انہوں نے سلنڈر کی قیمت کہاں بڑھانی ہے. یہ آپس میں ساری چیزیں اکنامکس میں ہیں. یہ اس کو باقاعدہ توڑنے کے لیے کافی محنت کرنا پڑے گی. لیکن پھر میں کہوں گا یہ کام پرائم منسٹر صاحب کا بعد میں آتا ہے, پہلے منسٹر صاحب کا آتا ہے. مجھے اس پوری منسٹری موجود ہے جو کہ اس معاملے کو مجھے اس میں سیکرٹری صاحب یا منسٹر صاحب نظر نہیں آئے, اور یکدم پرائم منسٹر صاحب کو 1 مہینے کے بعد آخرکار اس کا ایکشن کرنا پڑا. لیکن ہماری بھی یہی ڈیمانڈ ہے کہ اس حوالے سے جو بھی لوگ ہیں جو کہ اس کے وجہ بنے ہیں ان کو ان کے کیفرے کردار تک پہنچایا جائے, اور ایک مافیا جو ہے اس کو بھی توڑنا ہوگا, کیونکہ براہ راست عوام کا معاملہ ہے, عوام افیکٹ ہوتی ہے, سردی کا موسم ہے. تیسرے موضوع کی جانب ہم بڑھیں گے انتخاب کے روزنامہ نئی بات سے. ایمرجنسی وارڈ ایسا ہے تو اسپتال بند کر دو, چیف جسٹس حکام پر برہم. تھر کے دورے پر RO پلانٹ کا بھی معائنہ کیا. شہزاد انور فاروقی صاحب, تھر کے معاملات ویسے ہی بہت خراب ہیں, اور تھر کے اسپتال کا جائزہ لینے کے لیے جب چیف جسٹس صاحب پہنچے تو ادویات ہی نہیں تھی وارڈز میں, کیا کہیں گے؟ دیکھیے, تھر اور مٹی کی صورتحال تو ہم پچھلے کئی سالوں سے بولتے چلے آ رہے ہیں, کہتے چلے آ رہے ہیں, اور حرام ہے جو کسی کے کان پہ جوں تک رینگتی ہو. یہ انسانوں کی بات ہو رہی ہے, یہ ہم جانداروں کی بات کر رہے ہیں. وہ جو میرے اور آپ کے جیسے سانس لیتے ہوئے زندہ دکھنے والے افراد ہیں, جن کو نہ دوائی ملتی ہے وہاں پہ, جن کو نہ پینے کا پانی مل رہا ہے, نہ خوراک مل رہی. تھر میں اور مصیبتیں تھوڑی ہیں. آپ وہاں پہ ہسپتال میں اس طرح کے ڈرامے بازی کرتے ہیں. ہسپتال میں کل انہوں نے کیا کیا, چیف جسٹس آف پاکستان اب کہاں کہاں مجھے نہیں سمجھ آتی وہ کہاں کہاں اپنے آپ کو پورا کریں گے. وہ کسی زمانے میں PTV کا ایک ڈرامہ ہوا کرتا تھا, تو وہ اس میں وہ کہا کرتے تھے کہ کاش ہم بہت سے ہوتے اور بہت سارے لوگوں کی مدد کر سکتے. تو مجھے کئی دفعہ یہ احساس ہوتا ہے کہ چیف جسٹس جو ہے اب ان کے پاس ویسے بھی ٹائم بہت کم رہ گیا. تو یہ بڑی مشکل سچویشن ہے. وہ ہسپتالوں کے بارے میں جب انہوں نے شروع میں بات کی تھی کہ میں ہسپتالوں کا وزٹ کروں گا, تو آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت کی حکومتوں نے بڑا شور مچایا تھا کہ آپ کا ہاسپٹلس میں کیا کام ہے. بھئی دیکھیے, جب ایگزیکٹو جو ہے وہ کام کرنے میں ناکام ہو جائے گا تو عدلیہ کے پاس ہی لوگ جائیں گے, اور عدلیہ کے پاس اگر لوگ نہیں جاتے تو ویسے بھی یہ عدلیہ کی بنیادی ذمہ داری ہے کہ آئین کے مطابق جو عوام کو بنیادی آئینی حقوق فراہم کیے گئے ہیں, ان کی فراہمی کی ضمانت دی گئی ہے, ان کی فراہمی کو یقینی بنائے. اب یہ دیکھیے کہ وہاں پہ انہوں نے جلدی جلدی 1 رات پہلے ان کو پتا تھا چونکہ سندھ کے دورے پہ آ رہے ہیں, انہوں نے جناب راتوں رات وہاں پہ صفائیاں بھی کروائیں, وہاں پہ نئے بیڈ بھی لگوائے, وہاں پہ ایک نئے وارڈ کا قیام بھی کیا گیا. اور طرفہ تماشا دیکھیے, ادھر چیف جسٹس صاحب روانہ ہوئے, ادھر وہ وارڈ بھی ختم کر دیا اور اس کے مریضوں کو اٹھا کے بھی باہر پھینک دیا. چیف جسٹس نے وہاں پہ یہ جا کے دیکھا کہ جب ایمرجنسی میں صرف اگر گولیاں چند پڑی ہوئی ہیں تو انہوں نے کہا اگر ایمرجنسی کا یہ حال ہے تو آپ اس ہاسپٹل کو ہی بند کر دیں. RO پلانٹ کا جو کیا تو انہوں نے خود پانی پی کر دیکھا کہ کیا یہ پانی پینے کے قابل بھی ہے یا نہیں ہے. مجھے بتائیے, ان میں سے جو ہمارے سو کالڈ سندھ کے سیاستدان ہیں, یہ پانی وہ پی کے دکھائیں نا. یہ معاملے پر آنا چاہ رہی ہوں. شیخ صاحب, 15 سالہ حکومت پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ میں تو لگاتار چلتی چلی جا رہی ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب جب معاملات کرپشن کے کھلے ہیں, بڑی بڑی جائیدادیں بننے کے کھلے ہیں, تو ان لوگوں کو بہت مسائل کا سامنا ہے اور وہ بہت زیادہ تکلیف کا شکار ہمیں نظر آتے ہیں. لیکن تھر کی حالت دیکھ کر کبھی تکلیف کا شکار نہیں ہوئے. مٹی کے عوام جو ہے پانی کی قلت کا شکار ہیں, دیگر سہولیات سے محروم ہے, کبھی مشکلات کا شکار نظر نہیں آئے ہیں. یہ کیا طرز عمل ہے حکمرانوں کا, اس لیے عوام انہیں ووٹ دیتی ہے؟ یہ واقعی مجھے بھی آج تک سمجھ نہیں آئی کہ سندھ کی گورنمنٹ جو ہے
जो कि पीपल्स पार्टी के पास है पिछले 15 साल से मुसलसल, उसको थर से क्यों इतनी नफरत है, वो क्यों उस थर को पसंद नहीं करते? हालांकि उनका अपना जो एमएनए है वो थर से रहा काफी अर्से, बार बार पॉलिटिकल स्टंट खेला गया सेनेटर कृष्णा कुमारी को लाकर। जी, लेकिन वो एमएनए जो है उनका, वो बिलाफिर पीपल्स पार्टी छोड़ते दूसरी पार्टी में चले गए और इलेक्ट भी हो गए। ये भी मैं आपको बताऊं, मैं उनके चूंकि जाती तौर पे जानता हूं, नाम नहीं लूंगा, लेकिन वो उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह यही थी कि वो बिल्कुल मायूस हो गए कि यार बार बार मेरे इलाके के अवाम मुझे इलेक्ट करते हैं, मुझे भेजते हैं कि यार आप जाके गवर्नमेंट में बैठे हैं और आपकी पार्टी है उसके साथ बैठे हैं और कुछ यहाँ के मसाइल हल करें। दहाइयां गुजर गई, सदियां गुजर गई, सिंध की जूं के तू है, कोई तब्दीली नहीं आई। अच्छा, कल जो बड़ी दिलचस्प चीज मैंने देखी, बहरहाल वो था तो बड़ा एक यानी डेयरिंग एक्शन था कि चीफ मिनिस्टर खुद साथ थे, बड़े ताबेदार नजर आ रहे थे वो मुझे, और चीफ जस्टिस के साथ, और जो सर झुका के सुनते भी रहे, ये भी उनका बहरहाल बड़ापन है। लेकिन जब ये सारे काम कर रहे हैं तो वो ये क्यों नहीं समझते कि ये उनकी जिम्मेदारी है, ये उनसे बराह रास्त पूछ होनी है। आखिरत में जो होगी वो इस दुनिया में भी अवाम के आगे, अवाम की अदालत में जवाब दें, और अब तो अदालत भी खड़ी हुई है। तो भाई अल्लाह खुदा का खौफ करें, बजाय इसके कि आप चीफ जस्टिस और ऐसे दौरों पे साथ जाएं और जाके आप शर्मिंदा हों। आप अपने लोगों को खींच दें, आपने खुद जाके थोड़ी काम करना है, आपने अपने सिस्टम को एफिशिएंट करना है, आपने यानी अकाउंटेबिलिटी करनी है, लोगों को सजाएं दें। देखें कैसे मामला सही सी बहाने में चले तो गए चीफ जस्टिस साहब के साथ। इकरार साहब, थर के हालात ऐसे हैं कि वहां पर 2 महीनों में 400 से भी ज्यादा बच्चे जो हैं उनकी हलाकत हो चुकी है, माल न्यूट्रिशन का वो शिकार हैं। इतना बड़ा सूबा, और हम चले अगर हम सब कंपेयर करें थर की हालत है तो वाकई सूबा बड़ा है, क्या वो एक छोटे से थर या मिट्टी की सूरत हाल को बेहतर नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते। देखें, थर में मैं सिर्फ ये कहूंगा कि मौत रक्स करती है और भूख राज करती है, और ये राज और मौत का रक्स हम इस प्रोग्राम में भी तकरीबन 2.5 साल से बार बार कर रहे हैं। मुझे समझ नहीं आता है क्या वजूहात है कि गर्मी का मौसम हो या सर्दी का मौसम हो, थर में किसी भी किस्म की जो बेसिक इंसान को जिंदा रहने की वो मुयस्सर नहीं है, जरूरियात है, वो मुयस्सर नहीं है। और मुझे ये बात वाकई यानी कि मैं एज ए रिपोर्टर भी समझ नहीं सकता हूँ इतनी नफरत क्यों है यानी कि सिंध की हुकूमत को थर से। वहां पे ना डॉक्टर भेजे जाते हैं, ना दवाई भेजी जाती है, ना पानी भेजा जाता है, ना गंदम भेजी जाती है। आपको याद होगा कि गंदम भेजी गई थी और वहां खड़ गई, लेकिन बांटी नहीं गई। क्यों इतनी नफरत क्यों है गरीब आदमी से, सिंध के वडेरों को जो कि हुकूमत में बैठे हुए हैं? ये मेरे लिए एक अजीब सा सवाल है। मेरे दोस्त जो बाहर बैठे हुए हैं, जो खबरें पढ़ते हैं, दुनिया में खबरें पढ़ी जाती है, मुझसे वो सवाल करते हैं कि क्या कोई थर, उनको तो नहीं पता है कि किस तरह की हमारे कॉन्टूर है। वो कहते हैं कि कोई इतनी ही दूर का एरिया है कि वहाँ हुकूमत के अफराद भी एक्सेस नहीं कर सकते हैं। मैं उन्हें क्या बताऊं कि थर में तो 2-4 घंटे में कोई बंदा भी पहुंच सकता है। डॉक्टर, अच्छा एक चीज मुझे आप समझ नहीं आई, ये मैं दोस्तों से चाहूंगा कि अगर टाइम हो तो पूछा जाए। इवन थर के मामले पे हमें एनजीओ भी आगे कभी आते नजर नहीं आई हैं, हमें जो प्राइवेट सेक्टर कभी आगे आता नजर नहीं आया है, हमें प्राइवेट डॉक्टर्स कभी आते नजर नहीं आए हैं, हमें जो वो लोग जो अपना चलाते हैं, मुख्तलिफ आप कह सकते हैं कि फिलैंथ्रोपिस्ट की सर्विसेज चलाते हैं, वो आगे आते नजर नहीं आए हैं। सिर्फ रेंजर्स की जाने से चलाए जाते रहे हैं, लेकिन हुकूमत इंटरेस्ट नहीं जाहिर नहीं, हुकूमत को छोड़े। मैंने कहा हुकूमत को तो नफरत है गुर्बत से या थर से। मैं कहता हूँ इवन एनजीओ कहाँ है पूरे पाकिस्तान की, छोड़ दें आप सिंध को। यहाँ पे आप रात को मोमबत्ती जलाने के लिए 12 आदमी इकट्ठे हो जाते हैं और तस्वीरें बना रहे होते हैं और एएफपी राइटर छाप रहा होता है। वो लोग क्या थर में मरते गरीब बच्चों को उनको देख नहीं सकते हैं? उन्हें नहीं पता थर में क्या होता है। चले बाकी मुल्क में तो ये होता है ना कि जब इलेक्शंस आते हैं तो ये सियासतदान अपने हलकों का रुख करते हैं, वहां की हालत चंद दिनों के लिए बेहतर करते हैं, गलियां नालियां बनना शुरू हो जाती है। थर के आवाम के लिए तो ये सहूलत भी मैसर नहीं आती, और ये सियासतदान क्या करें। अगली खबर इसी हवाले से हमारे पास चौथा मौजूद है, इंतखाब किया रोजनामा एक्सप्रेस से मुश्किल वक्त के हवाले से नून लीग जो है वो बातचीत कर रही है। साद रफी के प्रोडक्शन ऑर्डर्स तक ऐवान नहीं चलने देंगे, नून लीग का कहना है। मतलब काम ही नहीं चलेगा क्योंकि उनके लीडर गिरफ्तार हो गए हैं। शेख साहब ये कर रहे हैं हमारे सियासतदान, क्योंकि असल मामलात उनके लिए प्रायोरिटी नहीं है, उनके लिए ये मामला ज्यादा इम्पोर्टेंट है। क्या कहेंगे? मतलब माजी में हमने देखा कि हुकूमतें जो हैं वो अपोजिशन के गिरफ्तार शुदगान को पार्लियामेंट के इजलास में लाने के लिए प्रोटेक्शन ऑर्डर नहीं जारी करती थी, और कई दिन जो है वो पार्लियामेंट डेडलॉक का शिकार रहती थी। लेकिन ये हुकूमत तमाम तर नापसंदीदगी के बावजूद उनका शरीफ साहब कितनी बार आए आए और उन्होंने कभी भी मना नहीं किया।
فرق صرف یہ ہے کہ سعد رفیق صاحب ایک دن پہلے گرفتار ہوئے تھے، شاید اتنا وقت نہیں تھا کہ انہیں پروڈکشن آرڈر جاری کیا جاتا، لے آیا جاتا. تو ایک اجلاس اگر سعد رفیق کے بغیر بھی ہو گیا تو کیا فرق پڑ جائے گا؟ یہ میری سمجھ سے باہر ہے. مجھے یہ صاف لگ رہا ہے کہ اپوزیشن خود ایک جگہ پھنس گئی ہے جا کے. اس کو سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ پرفارم کرے تو کیا کرے. اس کو چھوٹے چھوٹے مواقع کی تلاش ہے کہ کسی طرح اسمبلی کو ڈیڈ لاک کر کے وہ یہ کہیں کہ یہ حکومت نہیں چل رہی ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے. پارلیمنٹ کو چلانا صرف حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے، اپوزیشن کے تمام لوگ جو اس پارلیمنٹ کے ممبر ہیں یہ ان کی یکساں ذمہ داری ہے. فرق یہ ہے کہ ایک ٹریجری سائڈ پہ ہوتے ہیں، دوسری اپوزیشن سائڈ پہ ہوتے ہیں، دونوں کا رول مختلف ہے، ذمہ داری سب کی ایک ہے. کیا ڈیڈ لاک کر کے وہ اپنے کارکنوں کو، اپنے سپورٹر ووٹرز کو سیٹسفائی کرنا چاہتے ہیں؟ ورنہ بہت دن نہیں چلے گا. اب یہ الٹا اپوزیشن کے لیے نقصان دہ ہونا شروع ہو گیا ہے. میں بار بار اس پروگرام میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اپوزیشن ہوش کے ناخن لے. وہ خود اپنے آپ کی دشمن ہو گئی ہے، اپنے آپ کو نقصان پہنچا رہی ہے. ایک جانب وہ عدالتوں میں مقدمات لڑ رہے ہیں تو بھائی چاہے عدالتوں میں اپنے آپ کو فیس کریں، لیکن پارلیمنٹ میں ایک ریسپانسبل پولیٹیکل فورس کے طور پہ بہیو کریں. فاروقی صاحب، مال ٹاؤن کا واقعہ ہوتا ہے، بے گناہ افراد کی لاشیں گرتی ہیں، تب نہیں کہا جاتا ایوان نہیں چلنے دیں گے. تھر میں بچے مرتے ہیں، ان کے لیے نہیں کہا جاتا کہ ایوان نہیں چلنے دیں گے. قصور میں بچوں کے ساتھ، درجنوں بچوں کے ساتھ زیادتی کا معاملہ ہوتا ہے، کوئی نہیں کہتا کہ ایوان نہیں چلنے دیں گے. ایک لیڈر گرفتار ہو گیا ایک روز پہلے، جو کہ اپنے معاملات پر اپنی ایک سوسائٹی کی وجہ سے گرفتار ہوئے، اور ان کی وجہ سے کہا جا رہا ہے ایوان نہیں چلنے دیں گے. یہ وجہ ہے ہمارے لیڈرز کا. اچھا وردہ، یہ آغا صاحب نے پچھلے سیگمنٹ میں ایک سوال چھوڑا تھا، یہ اس کے ساتھ لنک ہو گیا ہے. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارا آج کل کا ایجنڈا جو ہے وہ ہمارا میڈیا سیٹ کرتا ہے. میڈیا جہاں فوکس کرتا ہے وہاں ہمیں ہوش آ جاتا ہے، وہاں سیاستدان بھی پہنچ جاتے ہیں، وہاں پہ ہمارے وہ لوگ جو کہ نوٹس لینے کے اہل ہیں وہ نوٹس بھی لینا شروع کر دیتے ہیں. قصور کا واقعہ کا آپ نے ذکر کیا، تو جب تک وہ میڈیا کے اوپر ہم نے بار بار اس کو دکھایا نہیں، اس وقت تک قصور کی جانب کسی نے نہیں دیکھا. ماڈل ٹاؤن کا واقعہ آپ کی آنکھوں کے سامنے، کیمروں کے سامنے ہوا. مٹھی میں اگر آپ 15 دن کے لیے کچھ 6 اداروں کی DSNG بھیج دیں، اس کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ کیسے تھر کی صورتحال نہیں بدلتی. وہاں سے لائیو ٹرانسمیشن کریں گے آپ کے سارے چینل، لیکن آپ کے چینلز کی معاف کیجیے گا، وہ پرائرٹیز کچھ اور ہیں. ان کی پرائرٹی عوامی خدمت کبھی بھی نہیں ہے. یہ ریٹنگ کا دور ہے، وہاں سے ریٹنگ نہیں ملتی. اسلام آباد میں ہونے والے ایونٹ کو جو ہے وہ آپ کو اس پہ کوریج مل جاتی ہے، جو آپ 12 لوگ موم بتیاں لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں، ان کی بات کرتے ہیں. تو یہ جو آپ نے سوال کیا نا کہ ایوان نہیں چلنے دیں گے، میں محمد دین کے لیے حیران ہوں کہ جو 500 روپے چوری کے جرم میں بیٹھا ہوا ہے، اس کے لیے تو کوئی آدمی نہیں پروڈکشن آرڈر جاری کرتا. وہ آدمی جس نے اپنے بچوں کی بھوک کے لیے چوری کی، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ہمارے حکمران جواب نہیں ہوں گے. یہ بات نہیں ہے کہ صرف یہیں کی عدالتیں فیصلہ کریں گی. ایک آخری سب سے بڑی عدالت ہے جس کے اوپر ہمارا یقین ہے، ہم سب کو وہاں پہ بھی جواب دیں ہونا ہے. یہ کون سا نظام ہے؟ کبھی آپ صدر بن کے تو آپ استثناء لے لیتے ہیں پیش ہونے سے، کبھی آپ جو ہے وہ لیڈر آف دی اپوزیشن بن کے اپنے پروڈکشن آرڈر لے لیتے ہیں. اب خواجہ سعد رفیق کا 10 دن کا ریمانڈ ہے، مجھے بتائیے اگر ان کے پروڈکشن آرڈر جاری ہو گئے تو نیب تفتیش کس وقت کرے گا اور کس وقت بتائے گا کہ کیا؟ پھر کہتے ہیں تفتیش میں ہمارے خلاف کوئی چیز ثابت نہیں ہوئی، ہمارے خلاف کوئی پروف نہیں آیا. تو یار لوگوں کو آپ غائب کر دیتے ہو، اس کے بعد آپ ان کو سامنے نہیں آنے دیتے ہو. یہ شہباز شریف صاحب کی جس طرح کی جیل ہے، میں یقین سے کہتا ہوں اس طرح کی جیل اگر آپ محمد دین کو بھی دیں اور مجھے بھی دیں، میں تو کبھی پروڈکشن آرڈر بھی نہیں مانگوں گا. یہ تو پروڈکشن آرڈر پہ پھر باہر آ جاتے ہیں. تو خدا کا خوف کریں یار، لوگوں کو قانون کی حکمرانی پر یقین آنے دیں. اگر خدا کر کے تھوڑا بہت کام شروع ہوا ہے، یہ جو دوگلا آپ کی پالیسی ہے اور جو دوگلا آپ کا قانون ہے، اس پر عمل درآمد آپ بند کریں. اگر قانون ایک آنکھ سے سب کو نہیں دیکھے گا تو معاف کیجیے گا، پھر آپ تاریخ میں ختم ہو جائیں گے. صاحب، نون لیگ پیپلز پارٹی اکٹھی ہو گئی ہے حکومت کے اگینسٹ، کیونکہ ان کے کیسز کھلے ہوئے ہیں، اور آنے والے دن کل بلاول بھٹو نے بھی ایک ٹویٹ کیا جس کے بعد لگ رہا تھا کہ معاملات واقعی بہت خراب ان کے لیے ہوتے چلے جا رہے ہیں، وہ بھی اس کو فورسی کر رہے ہیں. کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اس معاملے پر؟ ایوان نہیں چلنے دیں گے، شور شرابہ، کل بہت سچویشن ہم نے ڈیولپ ہوتے ہوئے دیکھی، کیا کہیں گے؟ میرا خیال ہے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. اچھا، دیکھیے 10 دن کا فزیکل ریمانڈ ہے. اوکے، 10 دن کے فزیکل ریمانڈ میں ویسے پروڈکشن آرڈر یوزلی جاری نہیں ہوتا ہے. فزیکل ریمانڈ ختم ہوگا تو اس کے بعد پروڈکشن آرڈر کی آسانی ہوتی ہے. میں نہیں کہ جاری نہیں ہو سکتا ہے، مطلب ہو سکتا ہے نہیں ہوتا ہے، میں نے کہا نہیں ہوتا ہے، کیونکہ آپ ایک فزیکل ریمانڈ میں ہے اور آپ کو انڈر انویسٹیگیشن ہے تو یوزلی اسپیکر نہیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد کریں گے یا نہیں کریں گے یہ بھی اسپیکر پہ ڈپینڈ کرتا ہے. میں نے آپ کو واقعہ سنایا تھا جی، اپنا چودھری اپنا امیر والا جو کہ اسپیکر ہوتے تھے، انہوں نے اپنے پورے دور میں ایک بھی پروڈکشن آرڈر جاری نہیں کیا تھا کسی کے لیے بھی.
क्योंकि मुशर्रफ साहब का प्रेशर होता था उनके ऊपर कि ये काम नहीं करना है। कम से कम आप ये तो अप्रिशिएट करें पीटीआई की गवर्नमेंट को कि पीटीआई के गवर्नमेंट का स्पीकर जो है वो बकायदा प्रॉपर एक हाउस के स्पीकर के तौर पे काम कर रहा है, किसी पॉलिटिकल पार्टी के स्पीकर के तौर पे काम नहीं कर रहा है। और मेरा ये, मैं अभी तक नहीं मिला हूँ आज तक, लेकिन मैं कहूंगा कि जितनी मैंने कवर की है असेंबली, सबसे ऑनरेबल स्पीकर या तो हामिद नासिर चट्ठा थे, जिनको मैं थोड़ा कवर किया था, वो हम लेने आए थे, या ये इन बिटवीन मुझे कोई स्पीकर इस लेवल का नहीं लगा। सिर्फ एक फिक्र मैं कहना चाहूंगा कि खुद मुस्लिम लीग नून के लोगों को ये यकीन नहीं था, जो गए थे ना प्रोडक्शन आर्डर के लिए दरखास्त लेके स्पीकर असद कैसर के चैम्बर में, उनको ये यकीन नहीं था कि हमें ये प्रोडक्शन आर्डर मिल जाएंगे। वो वापसी पे हैरान थे कि ये हमें प्रोडक्शन आर्डर मिल भी गए। नहीं कह रहा हूँ कि असद कैसर साहब ने एक नई तारीख रकम की है, तो उसका मतलब ये नहीं है कि आप उसका एडवांटेज लेते जाएं। और एक साहब जो कि अभी फिजिकल रिमांड में है, आप उनका भी प्रोडक्शन ऑर्डर डिमांड कर लें। और ऐवान नहीं चलने देंगे, खुली ब्लैकमेलिंग ऑपोजिशन की जानिब से की जा रही है। दोनों बड़ी सियासी जमातें मुख्तलिफ मुकदमात को फेस कर रही हैं, जो कि सबजरिस मामलात हैं, जो कि अदालत में ज़ेर समाअत मुकदमात, और इस हवाले से हुकूमत को नहीं चलने दिया जाता, और जो इम्पोर्टेंट मामलात हैं जो आवाम से बराह रास्त लिंक हैं, उनके ऊपर भी काम रोक दिया जाता है। इसको देखेंगे, आने वाले दिनों में आपको आगाह करते रहेंगे क्या सूरत हाल होती है। पांचवा और आखिरी मौजूद प्रोग्राम में शामिल करें इंतखाब के रोजनामा जंग से। खबर है जी कि फाटा सेक्रेटेरिएट खत्म, कबायली इस्लाह में आइंदा साल सूबाई और बलदियाती इंतखाबात का ऐलान। एपेक्स कमेटी इजलास कबायली इस्लाह के लिए अहम फैसले हुए, जिसमें फारूकी साहब क्या कहेंगे? देखिए, फाटा सेक्रेटेरिएट को खत्म करना तो मसले का हल नहीं है। उसकी वजह यह है कि जब तक आप मैकेनिज्म नहीं देंगे, फाटा पहले ही बहुत प्रॉब्लम में है। ठीक है। मैं अभी रिसेंटली किसी और प्रोग्राम में कह चुका हूं कि 76% जो बजट है इसका वो लैप्स हो गया था, सिर्फ इस वजह से कि हमने वहां पे पैसे लगाने के लिए कोई मैकेनिज्म नहीं बनाया है। पैसे आप उसके लिए रखते जरूर हैं कि फाटा की तरक्की के लिए ये होना चाहिए, वो होना चाहिए। जो वहां पे फौज के करने वाले काम थे वो उन्होंने कर लिए, उन्होंने अमनो अमान बहाल कर लिया, उन्होंने सड़कों का जाल, वो जाहिर है वहां पे सिक्योरिटी सिचुएशन ऐसी है कि एनएलसी और एफडब्ल्यूओ ही वहां पे सड़कें बना सकते थे, उन्होंने बना दी। आपका वो जो कुरम तंगी डैम था वो भी बन गया है, लेकिन वो जो नहर है जिसके जरिए वहां पे काश्तकारी होनी है फाटा में, उसके लिए कोई काम नहीं हुआ है। जो फाटा सेक्रेटेरिएट है उसने आगे फंड्स को किस तरह यूटिलाइज करना है, स्कूल कैसे बनेंगे, अस्पताल कैसे बनेंगे, जो सबकी बेसिक जरूरत है, पीने का पानी कैसे मिलेगा, ये वो 3 चीजें हैं जो वहां पे आपको हर सूरत वहां पहुंचानी है। उसका मैकेनिज्म कैसे बनाएंगे? फाटा सेक्रेटेरिएट खत्म करना मसले का हल नहीं है, बल्कि इससे एक नया मसला पैदा होगा। शेख साहब, मामला तो उस रवि का शिकार है, जिस स्पीड में काम होना चाहिए उस स्पीड में नहीं हो रहा है। क्या देखें, हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट को भी जो है वो इंटरवीन करना पड़ा है, और वो बार बार ये कह रहे हैं कि भाई आप जल्दी करें, बहुत सारे काम जो हैं वो इस तरह डिले नहीं किए जा सकते। ठीक है, उसके लिए लेजिस्लेशन भी दरकार है, वो बाद में हो जाएगी, इलेक्शन थोड़ी और देर से हो जाएंगे, लेकिन जो रोजमर्रा के मामलात हैं, जो वहाँ की नॉर्मल रूटीन लाइफ है, उसको तो आपने ठीक करना है। और देखें, अब इससे पहले ये होता था कि जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट थी उसका फाटा या ट्राइबल रीजन से कोई ताल्लुक नहीं होता था, फेडरल गवर्नमेंट जो है वो उसको बराह रास्त चलाया करती थी, लेकिन अब ड्राइविंग सीट पे प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, जो हमें कहीं नजर नहीं आ रही। यानी और हालांकि वो माजी में ये खुद ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट कहा करती थी कि फाटा के मामलात हमारे हाथ में दिए जाएं, और अब जबकि पूरे के पूरे उस ट्राइबल रीजन को उठा के सूबाई हुकूमत के मातहत कर दिया गया है, तो स्टेट कहाँ है, वो सूबाई हुकूमत है कहाँ, वहाँ कौन से लोग हैं, क्या काम कर रहे हैं, बिल्कुल नजर नहीं आ रहा। मुझे लग रहा है कि ये कुछ दिनों के बाद ये मामला सुप्रीम कोर्ट में आ जाएगा और फिर उनकी वो खिंचाई होगी और फिर उनको शायद काम करेंगे, तो उससे बेहतर नहीं है कि बेइज्जती कराने से पहले ही वो काम करें। इख्तियार साहब, 30,000 पुलिस जवान भर्ती होंगे, दरादम खज में असासात कारखानों पर तवज्जो दी जाएगी, जिलाई सतह पर भर्तियों के लिए भी पॉलिसी तश्कील दी जाएगी। जो अभी तक के काम किए जा रहे हैं, जो पॉलिसी मेकिंग का काम है, उसको किस तरह देख रहे हैं? ऐसे देख रहा हूँ जैसे मेरे दोस्तों ने कहा है, और सेक्रेटरी खत्म करने के बाद मसाइल बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। आप तो समझ ही नहीं आएगी, वो कभी कोई उनको ए के पास भेजेगा, ए बी के पास भेजेगा, बी सी और डी के पास भेजेगा। देखिए, पीटीआई की गवर्नमेंट है केपीके में भी, और पीटीआई की गवर्नमेंट है सेंटर में भी, दोनों की गवर्नमेंट एक ही पॉलिटिकल पार्टी की गवर्नमेंट है। इसमें तो डिले होना नहीं चाहिए था। अगर आपने कोई लेजिस्लेशन करनी है उसमें भी डिले नहीं होना चाहिए था। एक जमाना था कि सेंटर में इनकी गवर्नमेंट थी पीएमएन की और पीटीआई की गवर्नमेंट थी केपीके में, तब तो वहाँ की गवर्नमेंट कहती थी कि जनाब फाटा के जो है वो अपना परमिशन फेडरल गवर्नमेंट हमें पैसे नहीं दे रही है और काम रोक के बैठी हुई है। अब तो 100 दिन गुजर चुके हैं, दोनों की एक ही पॉलिटिकल पार्टी की दोनों जगह पे हुकूमतें हैं। अभी हमें तो लगता है कि फाटा का केस वाकई फिर से एक दफा स्टोरेज की नजर होने जा रहा है।
اور ایسا نہیں ہونا چاہیے. فاٹا کے عوام کی محرومیوں کو دور کرنے کے لیے ایک بڑا فیصلہ لیا گیا ہے. امپلیمنٹیشن کا عمل تیز ہونا چاہیے, بجائے اس کے کوئی اور ادارہ آ کر اس میں مداخلت کرے, کیونکہ یہ کام جو ہے یہ پروونشل گورنمنٹ کے انڈر ہے. ان کو ذرا ایکٹیولی اس کے تمام معاملات کو دیکھنے کی ضرورت ہے. بڑھیں گے مظہر شہزاد صاحب کی جانب سے پوچھیں گے کہ اس موضوع پر آج انہوں نے کارٹون بنایا. گیس ٹربل مجھے نہیں, میرے کارٹون کو ہو رہی ہے. وقتی گیس ٹربل ہے, گرمیوں میں بھی ہوتی ہے, سردیوں میں بھی ہوتی ہے ٹربل. گرمیوں میں بجلی کی ہوتی ہے, لیکن اس کا قصوروار صرف حکومت پہ نہ الزام لگائیں. چوری پکڑیں, بہت زیادہ چوری ہوتی ہے گیس ہمارے ہاں, اور بجلی اینڈ کنزیومر بھی بوجھ پڑتا ہے, لیکن اس کو پکڑنا ہے. اور دوسرے لیکیج چیک کریں, بعض گھروں میں میٹر سے پیچھے لیکیج ہوتی ہے, اس کی پرواہ نہیں لوگ کرتے. خدا کا واسطہ تعاون کریں, مل کے کام کریں. 6 ہیٹر مت جلائیں, 10 گیزر گھروں میں مت جلائیں. خدا کا واسطہ کوئی اپنا ملک کا خیال کریں. آگے کیا ہونے والا ہے. آپ کوئکلی کامنٹ دیجیے کارٹون پہ. وقتی گیس ٹربل, یہ جو گیس ٹربل کی جانب انہوں نے اشارہ کیا ہے, تو وہ کچھ پیٹ کے اندر جائے گا تو گیس ٹربل ہوگی نا. گیس ملے گی تو کچھ پکے گا. امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. میں اس سے پہلے بھی توجہ دلا چکا ہوں. آج انہوں نے مظہر شہزاد صاحب نے بہت اچھی دوبارہ توجہ دلائی کہ کچھ ہمارے اپنے مسائل بھی ہیں. میرے پورے علاقے میں کمپریسر لگے ہوئے ہیں, لوگ گیس چوس جاتے ہیں. تو مطلب کیا ہے, اقرار صاحب, اگر گیس چوس جاتے ہیں تو ہمارے معاشرتی رویے, میں نے تو جا کے نہیں پکڑنا نا, گیس والوں نے پکڑنا ہے نا. بات یہ کہ آج بندے صاحب نے جو کارٹون بنایا, ویسے تو مجھے لگتا ہے گیس کا فری آف کاسٹ ادھر ایڈورٹائزمنٹ کی ہے. کوئی پکڑنے نہ آئے تو یہ مطلب نہیں ہے کہ چوری کا عمل جاری رکھا جائے. معاشرتی رویوں کو بھی بہتر کرنا بہت ضروری ہے, کیونکہ یہ اگر قدرتی وسائل ہیں تو ان پر ہمارا ایکولی سب کا حق ہے, اور اس جانب ہمیں بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے. تو ناظرین, یہ تھا آج کا پروگرام. آغا اقرار ہارون صاحب, ظفر محمود شیخ صاحب, شہزاد انور فاروقی صاحب, مظہر شہزاد صاحب اور پوری ٹیم کا بہت شکریہ. ناظرین, آپ کا ہمارا ساتھ دینے کا بہت شکریہ. آپ سے ملاقات ہوگی کل کے پروگرام میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.